को खुशामदीद कहता हूं। आज एक और बड़ा टाकरा पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड आईसीसी मेंस टी20 वर्ल्ड कप का ये भी एक बहुत बड़ा टाकरा बन चुका है। जब से न्यूजीलैंड जो है वो अपना दौरा पाकिस्तान जो है वो अधूरा छोड़कर वापस गए तो शायकीन क्रिकेट स्पेशली पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट बहुत ही ज़्यादा नाराज़ थे। और आज पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पास एक बड़ा मौका है न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को पछाड़ने का। जैसे न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम ने जो है वो इंडिया को बदतरीन शिकस्त दी और यहाँ पे मौजूद शायकीन क्रिकेट और तमाम तज्जिया नगार ये कह रहे हैं कि आज पाकिस्तान उसी तरह न्यूजीलैंड को भी बदतरीन शिकस्त देगा। यहाँ पे ना जो है वो शायकीन क्रिकेट की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। मैच में चूँकि अभी भी 2-2.5 घंटे बाकी हैं, लेकिन शायकीन का जोश खरोश इतना ज़्यादा है कि अभी से 2-3 घंटे पहले जो है वो स्टेडियम की तरफ आना शुरू हो गए हैं। यहाँ पे चाचा टी20 भी हमारे साथ मौजूद हैं और भी जो शायकीन क्रिकेट हैं जिन्होंने पाकिस्तान के परचम जो है वो ज़ेबतन किए हुए हैं, उनसे भी बात करेंगे। चाचा क्या लग रहा है, एक बड़ी बदतरीन शिकस्त हमने इंडिया को दी, उनको सबक सिखा दिया, आज क्या न्यूजीलैंड के साथ क्या तासरात हैं, क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू। ये बात आप देखें कि जब न्यूजीलैंड टीम हमारे पास आई तो हमने बड़े बड़े बैनर लगाए, गाड़ी सजाई, उनको वेलकम किया। जब हम इतना ज़बरदस्त वेलकम किया तो ये एकदम चले गए तो हमारा जो है ना बहुत दिल जो अफसरदा हो गया। हमने इनके लिए बहुत सिक्योरिटी दी, इन्होंने इतनी इनकी अपनी फ़ौज नहीं है जितनी हमने इनको सिक्योरिटी दी, फिर भी ये भाग गए। आज हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं, इनको इंशाल्लाह हम हराएंगे, हमारी टीम हराएगी। और जो इन्होंने हमारा वेलकम जो हमारा किया हुआ था ना, वो आज दूसरी हम ठोक के इनको अभी इस तरह वेलकम का जवाब देंगे कि हमारा वेलकम आपने ठुकराया तो आज हम आपको ठोक रहे हैं। और जब आप हमें कहेंगे हमारे पास आओ, हम नहीं आएंगे, आप पहले हमारे पास आएंगे तब आपसे बात होगी फिर इंशाल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद। शायकीन का जोश और खरोश बढ़ता जा रहा है जैसे जैसे मैच का वक्त जो है वो करीब आता जा रहा है। अब देखना ये होगा कि टॉस कौन जीता है। इस कंडीशंस में जो है वो टॉस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे दुबई में भारत के खिलाफ पाकिस्तान ने पहले टॉस जीतकर जो है वो बॉलिंग का फैसला किया, क्योंकि दूसरे इनिंग में जो है वो ड्यू फैक्टर हो जाता है, यहाँ पे ड्यू पड़नी शुरू हो जाती है जिससे बॉल जो है वो प्रॉपर ग्रिप नहीं होता। क्या कहेंगे बाबर आजम की पिक्चर? जी मैं अमजद पहलवान बाबर आजम फ़ैन। इंशाल्लाह ताला जिस तरह बाबर आजम इंशाल्लाह जी देखिए जी वो पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है और पाकिस्तान हमेशा हर मैच में बाबर आजम रंजे करता है और आज भी करेगा और दुनिया को बताएगा बाबर आजम नंबर 1 है। तो इंशाल्लाह ताला जिस तरह इंडिया को हराया उसी तरह हम न्यूजीलैंड को हराएंगे और पता लग जाएगा। हम फ्लैग उठाने वाले, हम सिर्फ पाकिस्तान का फ्लैग उठाते हैं। जब ये न्यूजीलैंड पाकिस्तान है हमने उसका फ्लैग उठाया, उनको वेलकम किया, गाड़ियाँ सजाई और जिस तरह चाचा ने कहा कि उनकी पूरे मुल्क की फ़ौज नहीं इतनी है जितनी हमने उसको सिक्योरिटी दी है और प्रोटोकॉल दिया है। हमारा बड़ा दिल दुखाया। आज हम उनको बताएंगे कि हम पाकिस्तानी मोहब्बत करने वाले भी हैं, जब गुस्से में आए तो पीछे से पकड़ते हैं। इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है वो जब ज़ाहिरी बात है पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा गुस्सा है स्पेशली इस न्यूजीलैंड के, क्योंकि ये मैच भी अब बड़ा मैच बन चुका है। चाचा पाकिस्तानी भी यहाँ पे मौजूद हैं। पाक भारत टाकरे में पहले हमने लाइव किया और आपने प्रेडिक्ट किया कि पाकिस्तान जो है वो जीतेगा। आज आप क्या कहेंगे, बड़ा मुकाबला है ये भी? जी बहुत शुक्रिया उर्दू पॉइंट का। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि ये उससे बड़ा पाकिस्तान का मुखालिफ है, इंडिया से बड़ा मैच होने जा रहा है। उस तरह करोड़ दुआएं करें क्योंकि ये वो नमक हराम है जिन्होंने एक हफ़्ता हमारे मुल्क के खाबे खाए। प्राइम मिनिस्टर से बड़ा प्रोटोकॉल दिया हमने, उसी स्टेडियम के अंदर इन्होंने प्रैक्टिस मारी और हमारा खा के हमारे वतन के ऊपर शहरें करके खाबे खाए इन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर से बड़ा प्रोटोकॉल। और उस प्लेयर को भी हमने प्रोटोकॉल दिया जिस दिन के 15वें प्लेयर ने टीम में खेलना भी नहीं था। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट पे। इंशाल्लाह ताला तुम्हें 2 डालेंगे हम, इंशाल्लाह ताला हम उसका बदला लेंगे। तुम्हें आज मेल हम करेंगे और वो मेल बदली क्या होगी कि पाकिस्तान ऐसे ठोकता है। आज सिक्योरिटी क्लियरेंस हो जाएगी। आज इंशाल्लाह एक मिनट, आज इनको ठोका नहीं, आज इनको वो NOC जारी होगा जिसका ये सोच भी नहीं सकेंगे। और पुत्र मेरे पुत्र असी प्यों के मारांगे और असी तुहानू तेरा पचौड़ा ऐलान करांगे। आज के मैच के बारे में क्या कहेंगे, बड़ा मुकाबला है? इंशाल्लाह ताला इस वर्ल्ड कप की जो सबसे बड़ी टीम है ना, हमने साबित किया पिछले मैच के अंदर इस टूर्नामेंट की वर्ल्ड कप की सबसे बड़ी टीम पाकिस्तान है। और पाकिस्तान के सामने इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से हम तुम्हें मसल के रख देंगे, हम तुम्हें मसल के
کیا لگتا ہے؟ ہم یہ بتا دیں کہ دنیا کو کہ کسی کے آنے سے یا نہ آنے سے ہمیں ہماری ٹیم کو ہماری کرکٹ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان کی ٹیم دنیا کی بیسٹ ٹیم ہے. ہم نے پرسوں بھی ثابت کیا, 2 دن پہلے بھی ثابت کیا. پاکستان زندہ باد. کیا لگ رہا ہے پاکستان ٹاس جیت جائے گا؟ جی انشاءاللہ ٹاس جیت کے ان کو ہم بیٹنگ کی دعوت دیں گے انشاءاللہ, اور ان کو 130 135 پہ آؤٹ کریں گے انشاءاللہ. اور کیا لگ رہا ہے آج بھی 10 وکٹوں سے ہی ہم جیتیں گے؟ یہ تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم جیتیں گے ضرور. بڑی بات جو ہے نا, غرور اللہ کو پسند نہیں ہے, ہم غرور نہیں کرتے, لیکن ان کو ضرور پچھاڑیں گے. آپ کیا کہیں گے؟ بڑا مقابلہ, بھارت کو تو بدترین شکست دی نیوزی لینڈ کے خلاف, آج کیا توقعات ہیں آپ کی؟ السلام علیکم. سب سے پہلے اردو پوائنٹ کا شکریہ کہ ہم کو موقع دیا. انشاءاللہ ہم میچ جیتیں گے. میں 90 جب سے ہوش سنبھالا ہے میری فیوریٹ ٹیم نیوزی لینڈ تھی, لیکن جتنا دکھ اور جتنا نقصان انہوں نے ہماری کرکٹ کو دیا, اس کے بعد وہ میری فیوریٹ ٹیم سے نکل گئی. کرس کین, کرس ہیرس, ایڈم پراورے اس ٹائم سے. انشاءاللہ ہم ان کو بتائیں گے, دیکھو نمک حرامی نم کشی کی کوئی حد ہوتی ہے. جب بنگلہ دیش کا ٹیم ادھر موجود تھا, جب اٹیک ہوا مسجد میں, پھر کوئی نہیں جا رہا تھا. پاکستان واحد ٹیم تھا. جب نیوزی لینڈ چلا گیا کرنٹینا میں, بہت سخت پروٹوکول میں, ببلز میں, ادھر سیریز کھیلا, انہوں نے ہماری کرکٹ کو بہت ناقابل تلافی نقصان دیا. انشاءاللہ یہ شارجہ جس طرح چتن شرما کو گاڑی سے اتارا تھا جب برقعے میں جا رہا تھا, اسی طرح یہ جو گپٹل ہے نا, اس کی بیوی اور اس نے گیم چلایا تھا. انشاءاللہ نیوزی لینڈ میں لوگ اس کو گاڑی سے اتاریں گے. آج اس کو ایسا سبق ہم سکھائیں گے انشاءاللہ. کیا کہتے ہیں آپ, کون جیتے گا؟ الحمدللہ ہم تعلق رکھتے ہیں ضلع کرک سے, بہت ابوظہبی سے آتا ہے, بہت دور سے آتا ہے. ہم ٹینکر کا ڈرائیور ہے, لیکن رضوان ہمارا بھائی ہے, دوست ہے, وہ اس کا فین ہے. وہ اس کو ہم انشاءاللہ کبھی نہیں چھوڑ سکتا ہے. اگر وہ لندن جائے گا میں اس کی پیچھے جائے گا. وہ اس کا بیٹنگ میرے کو پسند آتا ہے. رضوان ایسا کھیلتا ہے, لیکن ان سے انشاءاللہ رضوان کتنے سکور کرے گا, کیا توقعات ہیں؟ پھر بھی 50 مارے گا. اس کا یہ سبق ہے, 50 لگائے گا انشاءاللہ. رضوان پشاور کی ستارہ کرتا ہے. میں بھی کمیٹری کرتا ہوں, زبردست کمیٹری, ونڈرفل. دا 2 بیٹسمین پاکستان, بابر اعظم, رضوان بیوٹی, شاہین افریدی, ڈائجر بولر, اماد وسیم, محمد حفیظ, یہ وائی بیوٹی, حارث رؤوف, سلو ڈیلیوری, حسن علی, ڈائجر بولر, بیوٹی کوچ, ونڈرفل کوچ. بیوٹی کوچ, آپ نے کمنٹری سنی, یہ وہ جذبہ ہے پاکستانیوں کا جو بہت ہی عرصے سے جو ہے وہ انتظار کر رہے تھے کہ کب. اور شارجہ کرکٹ اسٹیڈیم تو چاچا ہمارے لیے, پاکستان ٹیم کے لیے ہمیشہ فیوریٹ رہا ہے, تو آج کیا توقعات ہیں؟ جی بالکل توقعات نیک ہیں, انشاءاللہ ہم جیتیں گے. دیکھیں جب ہوم گراؤنڈ بن جاتا ہے نا, تو اس پہ توقعات بھی زیادہ ہوتی ہیں, اس پہ آپ کا ایکسپیرینس بھی کام آتا ہے. ہمارا ایکسپیرینس بھی یہاں پہ ہے. انشاءاللہ دوسرا سلو وکٹ بھی ہے, انشاءاللہ ہم جیتیں گے. جیتیں گے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کتنے سکور, اگر پاکستان پہلے بیٹنگ کرتا ہے تو کتنے سکور پاکستان بنانے چاہیے؟ 160 to 70 بنا دے گا انشاءاللہ, لازم. اچھا, ہاں بالکل, اور وہ لوگ ڈیفینڈ بھی کر سکے گا. پاکستان بیٹنگ کرے ڈیفینڈ کر دے گا, نو پرابلم. پاور 4 اسپنر ہے, یہ ہمارے ساتھ پلس پوائنٹ ہے, جو نیوزی لینڈ کھیل نہیں سکے گا ان کو 4 اسپنروں سے. کیا ٹاس, کیونکہ دبئی میں ہم نے دیکھا ٹاس بہت امپورٹنٹ ہے. یہاں پہ جو دوسرا میچ ہوتا ہے 6 بجے شروع ہوتا ہے, ٹاس بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. لگ رہا ہے ٹاس پاکستان کے حق میں ہوگا؟ جی انشاءاللہ میں تو کہتا ہوں کہ حق میں ہو, ہم جیتیں. لیکن خدا نخواستہ اگر ہم ہارتے ہیں تو میں کہتا ہوں اگر ہم کو بیٹنگ دی گئی تو 190-95 ضرور کریں گے. اور اگر ان کی بیٹنگ ہوئی پہلے تو ہم 130-35 تک ان کو انشاءاللہ ڈیفیٹ ان کو آگے نہیں جانے دیں گے. انشاءاللہ پاکستان کے ہاتھ میں. پاکستان نعرے لگا دو. یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ یہ وہ شائقین پاکستان ہیں جو پاکستان کا پرچم جو ہے وہ زیب تن کیے ہوئے ہیں اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں, اور بہت ہی زیادہ پر امید ہیں کہ بھارت کی طرح آج پاکستان کرکٹ ٹیم جو شاہین ہیں وہ نیوزی لینڈ کو بھی بدترین شکست دیں گے. اور بہت سے شائقین کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جو سیکیورٹی کے مسائل ہیں وہ بھی پاکستان اچھی طرح حل کر دے گا. بہت ہی زیادہ پرجوش ہیں, پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے ہوئے ہیں, پاکستان کے جھنڈے جو ہے وہ انہوں نے زیب تن کیے ہوئے ہیں. اور ابھی سے 2-2.5 گھنٹے پہلے شائقین اسٹیڈیم آنا شروع ہو گئے ہیں. مجھے فی الحال اجازت دیں, میں آپ کو شارجہ کرکٹ اسٹیڈیم کے باہر سے جو ہے وہ اپڈیٹ کرتا رہوں گا. اردو پوائنٹ وزٹ کرتے رہیں. اللہ حافظ.